अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग अल्लाह पाक के फजलो करम से खैरो आफियत से होंगे। और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैरो आफियत से ही रखे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको 3 ऐसे अमल के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि मियाँ बीवी से मंसूब किए जाते हैं। ये काम ऐसे हैं जो घर में गुर्बत लाते हैं। इन कामों की वजह से घर में परेशानी आती है, लड़ाई झगड़े होते हैं। इसीलिए हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया है कि इन 3 कामों को ना करो, क्योंकि अगर ये 3 काम तुम करोगे तो तुम लोग गुर्बत में डूब जाओगे। इसीलिए मियाँ बीवी को चाहिए कि इन 3 कामों को हरगिज ना करें। ये 3 काम कौन से हैं और इस बारे में हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का क्या फरमाने मुबारक है, इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। लेकिन इससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखें, ताकि आज की इस वीडियो का मकसद आप सब अहबाब को समझ में आ सके। दोस्तों, याद रहे कि इंसान के अपने कुछ अमाल ऐसे होते हैं कि जिनकी वजह से उसके घर में परेशानियां और मुसीबतें आती हैं। मतलब ये कि ये इंसान के अपने ही हाथों की कमाई होती है कि इंसान गुर्बत का और परेशानियों का शिकार हो जाता है और इसके घर से बरकत और रिज़्क खत्म हो जाता है। तो इस हवाले से आपको हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक हकायत भी बताते हैं कि जिसमें आपने 3 काम करने से मियाँ बीवी को मना फरमाया है। कहा जाता है कि एक शख्स काफी देर से हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के पीछे नमाज पढ़ने आता था और फिर अचानक से वो गायब हो गया और नमाज पढ़ने न आता था। फिर काफी दिनों बाद आप रजी अल्लाह तआला अन्हु एक सफर पर गए और वापसी पर आपने एक घर की दीवार के साए में क़याम किया ताकि थोड़ी देर सुकून कर लें। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु साए में बैठे तो घर के अंदर से आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मियाँ बीवी के झगड़ने की आवाज़ें सुनी और ऐसा महसूस हो रहा था कि मियाँ बीवी को मार पीट रहा है और लान तान कर रहा है, जिस पर बीवी रो रही है। जब आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ये आवाज़ें सुनी तो आपने दरवाज़ा खटखटाया ताकि वजह जान सके। जब वो शख्स दरवाजे पर आया तो आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पहचान लिया कि ये शख्स वही है जो नमाज के लिए आता था। फिर आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस शख्स से कहा कि बीवी को क्यों मार रहे हो? तो उसने कहा, अमीरुल मोमिनीन, जब से ये मेरे घर में आई है तो मेरे घर में गुर्बत के डेरे हैं और मेरे घर का सारा रिस्क ख़त्म हो गया है। ये मेरी ज़िंदगी में मुसीबत बनकर आई है, मेरा घर इसकी वजह से तबाह हो गया है। तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अपनी बीवी को भी बुलाओ। जब वो दोनों आपकी खिदमत में पेश हुए तो वो शख्स फिर से शिकायत करने लगा कि ये बदबख्त है, इसकी वजह से मेरे घर में नहूसत आई हुई है और मैं गुर्बत का शिकार होता चला जा रहा हूँ। मजीद कहने लगा, औरतें बच्चे पैदा करती हैं और इसने मेरे घर में मुसीबतें पैदा की हुई हैं, गुर्बत पैदा की हुई है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसकी बीवी से पूछा कि तेरे साथ ये कब से ऐसा कर रहा है? तो उस औरत ने जवाब दिया कि मैं जब से इस घर में आई हूँ तब से ये ऐसा ही कर रहा है और मुझे ताने देता है, मारता और कहता है कि मेरे घर से निकल जा, तेरी वजह से मेरे घर में गुर्बत आई है, तू जहेज में कुछ नहीं लाई। और मजीद कहने लगी, मेरे तो अब माँ बाप भी इस दुनिया में नहीं रहे, मैं कहाँ जाऊँ? मेरा शौहर बाहर तो मोमिन और परहेजगार हो जाता है, लेकिन घर में मेरे ऊपर बहुत जुल्म सितम करता है। अब आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस शख्स से मुखातिब होकर कहने लगे कि याद रखो, बीवी के घर में आने से गुर्बत और परेशानी नहीं आती, बल्कि इंसान के अपनी करतूतें ऐसी होती हैं जो घर में गुर्बत और परेशानी लाती हैं। और तुम्हारी गुर्बत का सबब तुम्हारा अपनी बीवी के साथ ये रवैया है। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे घर से गरीबी दूर हो जाए तो ये 3 काम छोड़ दो। और फरमाया, ये 3 काम हरगिज ना करो तो घर की गरीबी खत्म हो जाएगी। उस शख्स ने पूछा,
اے امیرُ المومنین، کون سے 3 کام ہیں جو گھر میں غربت لاتے ہیں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ پہلا کام تو یہ کرو کہ بیوی کو گالیاں دینا اور مارنا پیٹنا چھوڑ دو، اس کے ساتھ حسن سلوک کرو، اچھا رویہ رکھو، اور یہی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی تاکید کیا کرتے تھے۔ دوسرے کام کے بارے میں فرمایا، میاں بیوی کا ایک دوسرے کے ساتھ تلخ لہجہ ہے اور اپنے رونے اللہ کے علاوہ لوگوں کے سامنے رکھنا ہے۔ اگر تم نے رونا ہے تو تم لوگوں کے سامنے نہ رو، بلکہ اللہ کے سامنے مصلی بچھا کر اللہ کے سامنے اپنے مسئلے، اپنی حاجات کو پیش کرو۔ بیوی کو مارنے سے مسائل نہیں حل ہوں گے، بلکہ اللہ کے سامنے عاجزی کرنے اور اس کے سامنے رونے سے مسائل حل ہو جائیں گے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیسرا اور آخری کام کے بارے میں فرمایا، رحمان ناراض کرنا اور شیطان کو راضی کرنا گھر میں غربت لاتا ہے، اس لیے ایسا کوئی کام ہرگز نہ کرو جس سے شیطان راضی ہو اور رحمان ناراض ہو جائے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھے وہ 3 کام جن کو کرنے سے گھر میں غربت آتی ہے، اس لیے چاہیے کہ ان 3 کاموں کو گھر میں نہ کیا جائے اور اپنے اعمال کو درست کیا جائے۔ گھر میں ایسے اعمال کیے جائیں جو گھر میں برکات کا باعث بنے، اور ایسے کاموں کو نہ کیا جائے تو اللہ کی ناراضگی کا سبب بھی نہ ہوگا، تو گھر میں غربت نہیں آئے گی اور پریشانیاں گھر سے کوسوں دور چلے جائیں گی۔ دوستو، یہاں آپ کو ایک حدیث مبارکہ کی روشنی میں ایک عام سرزد ہونے والی غلطی بھی بتاتے ہیں جو رزق میں تنگ دستی اور غربت آنے کی ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ وہ وجہ یہ ہے کہ رزق کی ناقدری۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بار گھر میں تشریف لائے، روٹی کا ٹکڑا زمین پر پڑا دیکھا تو اس کو صاف کیا، پھر کھا لیا، اور فرمایا، اے عائشہ، اچھی چیز کا احترام کرو، کیونکہ یہ چیز یعنی روٹی جب کسی قوم سے گئی ہے تو دوبارہ لوٹ کر نہیں آئی۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ کثرت گناہ کی وجہ سے بھی رزق میں برکت ختم ہو جاتی ہے، اس لیے گناہوں سے بچنے کی ہر صورت میں کوشش کریں، کیونکہ کثرت گناہ آفات کے نزول کا سبب بنتی ہے۔ مذکورہ غلطیوں سے اجتناب کے ساتھ ہر شخص کو چاہیے کہ وہ ایسے اعمال کریں جو اللہ کی خوشنودی کا باعث ہوں۔ اس حوالے سے چند اعمال آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ چاشت کی نماز، یعنی جو کوئی چاشت کی نماز کا پابند ہوگا وہ کبھی مفلس نہ ہوگا، کیونکہ غربت، بے روزگار اور تمام مشکلات کا خاتمہ اس وقت ہوگا جب خوشحالی کے ذرائع کو اپنایا جائے گا۔ اسی لیے ضروری ہے کہ نماز کی پابندی کے ساتھ چاشت کی نماز کی پابندی کی جائے اور رزق کی تنگ دستی اور غربت سے نجات حاصل کی جائے۔ اس کے علاوہ مزید اعمال بھی ملاحظہ فرمائیے جو کہ آپ کی زندگی میں خوشی لاتے ہیں۔ ان اعمال میں قرآن پاک کی تلاوت کرنا، 5 وقت کی نماز پڑھنا، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا، غریبوں اور مجبوروں کی مدد کرنا، گناہوں پر نادم ہو کر معافی مانگنا، ماں باپ اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، صبح کے وقت سورہ یاسین اور رات کے وقت سورہ واقعہ پڑھنا۔ اگر آج ہم صدقے دل سے بے برکتی والی چیزوں سے اجتناب کریں اور برکت والی چیزوں کو اپنانے کا تہیہ کریں تو ہمارے گھروں سے بے برکتی کا خاتمہ اور برکت کا نزول ہو سکتا ہے۔ دوستو، آج کل اگر دیکھا جائے تو بے روزگاری اور تنگ دستی تقریباً ہر گھر کا مسئلہ بن چکا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ ہمارے بتائے گئے اعمال کا اہتمام کریں اور جتنی بھی رزق میں تنگی کی وجوہات بتائی گئی ہیں ان سے اجتناب کریں۔ انشاءاللہ تعالی بے برکتی اور مفلسی ہمارے گھروں سے ضرور ختم ہو کر رہ جائے گی۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔